ये जॉब मेरे लिए मजबूरी है मगर इनसे पढ़कर कुछ नहीं हो मायास नफी चादर को मजबूती से संभालते हुए नजरें चुकाली कायजान शाह की नजर नजरें इस पर जमी थी वो अपने ऑफिस की चमकदार में इसकी दूसरी तरफ मेहता आराम दे कुर्सी पर फैलकर हर जाविये से हुमा को तोल रहा था मेरी कंपनी में काम करना है तो मेरे असूलों पर चलना होगा इसकी भारी आवाज कमरे में गूंजी और ये भी एक असूल है कि मेरी सेक्रेटरी मेरे साथ हर बिजनेस पार्टी में जाएगी Humanela Beatsley said Mercy में फ्लू में नहीं जाती कायजान की आंखों में हल्की सी चमक उभरी जैसे शिकार को लसते देखकर शिकारी को लुत्फ आता है नहीं जाती फिर शायद ये जॉब भी आपके लिए नहीं है ये जुमला बिजली की तरह उमा के खानों में गिरा नौकरी छोड़ देना इसके मस में नहीं था माँ अस्पताल में थी इलाज के लिए पैसे चाहिए थे और ये नौकरी आखिरी सहारा थी इसने निगाहें झुकाई मुश्किल कहा मुझ सोचने दे सर कायजान कोई झुकी झुकी नज़रें बिखरी हुई मगर मजबूत लड़की मज़ीद दिलचस्प लगने लगी थी। वो आम लड़कियों की तरह नहीं थी जो इसके हुक्म पर चलती थी। हुमा ने अपनी चादर को मजबूती से खुद पर लपेट रखा था मगर इस तकरीब में सबकी नज़रें इस पर थीं। यहाँ मौजूद मॉडर्न लिबास पहने औरतों के दरमियान वो एक अनोखी पहचान रखती थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? अचानक किसी ने करीब आकर कहा। हुमा ने चौंक कर देखा तो वो रेयान मलिक था, कायजान का करीबी दोस्त जो हुमा को गौर से देख रहा था। यही सवाल मैं तुमसे पूछने वाला था रेयान। कायजान शाह की आवाज़ पीछे से आई। इसकी नजरें सीधा हुमा पर थी। रेयान ने मुस्कुराकर कंधे उचकाए। यार, पहली बार किसी बिजनेस पार्टी में इतनी पर्देदार लड़की देखी है तो हैरत तो होगी। हुमा को अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। इसने पीछे हटना चाहा मगर इससे पहले कि वो एक कदम भी पीछे लेती किसी ने इसका दुपट्टा खींच लिया। हर चीज़ जैसे स्लो मोशन में बदल गई। माँ की आंखों में खौफ से सा फैल गया। दिल जोर से धड़का और वो बेख्तियार पीछे हटी मगर सीधा कायजान शाह से जा टकराई। कायजान शाह साकित रह गया। हुमा के चेहरे से चादर ढलक चुकी थी और इसका चेहरा पहली बार मुकम्मल तौर पर नुमाया हो चुका था। इसकी आंखों में हैरानी, खौफ और बेबसी थी और कायजान की आंखों में कुछ ऐसा था जो पहले कभी कुछ नहीं था। वो जो हमेशा गैर जज्बाती रहता था आज नज़रें हटाना भूल गया था। इसे किसी ने अंदर कुछ बेदार कर दिया हो। हुमा ने फौरन खुद को संभाला, दुपट्टा खींचा और आंखों में आंसू लिए वहाँ से भाग निकली। कायजान ने आगे बढ़ना चाहा मगर पहली बार बोलज गया था। ये कौन सी कैफियत थी जो इसे बेबस कर रही थी? आज पहली बार किसी लड़की ने कायजान शाह के दिल में कुछ जगाया था। वो इस एहसास को झटक नहीं पाया था। ये इज्जत और खुददारी का इम्तिहान है और मैं हारना नहीं चाहती। हुमा तेज कदमों से पार्टी हॉल से बाहर निकले। इसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। आंखों में बेबसी के आंसू थे मगर इसने खुद को रोने नहीं दिया था। वो बेहिजाब हो गई थी, सबकी नज़रों इसी पर थी और सबसे बढ़कर कायजान शाह ने इसे वैसे देख लिया था जैसे पहले कभी नहीं देखा था। ये सब क्या था? हुमा का जहन बार बार यही सवाल दोहरा रहा था। वो कंपनी की गाड़ी तक पहुंची और ख़ुद को पिछली सीट पर गिरा दिया। हाथों की कपकपाहट को छुपाने की नाकाम कोशिश करते हुए इसने अपने दुपट्टे को दोबारा दुरुस्त किया। मेरी गलती नहीं थी मगर फिर भी ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी इम्तिहान में पूरी तरह से नाकाम हो चुकी हूँ। दूसरी तरफ कायजान शाह अभी तक अपनी हालत में साकित खड़ा था। रेयान मलिक ने इसके कंधे पर हाथ रखा। यार, पहली बार किसी लड़की को इतने गौर से देखते पाया है। सब खैरियत तो है कायजान? कायजान ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। वो नहीं जानता था ये बेचैनी क्यों है, ये अजीब सा एहसास क्या था। वो हमेशा औरतों के लिए सिर्फ वक्त गुजारने के लिए इस्तेमाल करता था। आज पहली बार किसी के जाने पर बेकरार महसूस कर रहा था। सर, आपकी सेक्रेटरी बाहर जा चुकी हैं, किसी मुलाजिम ने इत्तला दी? तो कायजान के माथे पर शिकने उभरी। अकेले वो सख्त लहजे में बोला। सर, शायद परेशान थी। कायजान ने लब भींच लिए और अपने गुस्से को दबाते हुए सर झटक दिया। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, वो खुद से कहता हुआ आगे बढ़ गया। मगर इसकी आंखें बार बार हुमा की गैर मौजूदगी को महसूस कर रही थी। हुमा ने रात भर जाग कर फैसला कर लिया था वो ये जॉब छोड़ नहीं सकती, लेकिन वो आइंदा कायजान शाह के करीब भी नहीं जाएगी। वो हिम्मत जताकर आप ऑफिस पहुंची मगर दिल की धड़कनें इस वक्त और तेज़ हो गई जब कायजान शाह ने इसे अपने ऑफिस में बुलाया। दरवाज़ा बंद करो। हुमा ने लम्हा भर को सांस रोकी मगर हुक्म बजा लाते हुए दरवाज़ा बंद कर दिया।
कायजान ने कुर्सी पर बैठते हुए उंगलियां मेज पर बजाई और बगौर इसे देखता रहा। पिछले रात के वाक़ये पर कुछ कहना चाहोगी? इसकी आवाज़ मामूली मगर गहरी थी। हुमा ने खुद को मजबूत किया और नजरें झुकाते हुए बोली, मैंने जानबूझकर कुछ नहीं किया था सर। सर मुझे उम्मीद है कि आप समझेंगे। कायजान ने सर ज़रा सा झुककर इसकी तरफ देखा, जैसे हर लफ्ज़ के पीछे छुपी कहानी पढ़ना चाहता हो। और अगर मैं ना समझूं तो? मैंने चौंक कर नज़र उठाई। इसकी नज़रें इतनी शदीद क्यों थी? सर मैं सिर्फ अपनी जॉब करना चाहती हूँ, किसी गैर ज़रूरी बहस में नहीं पढ़ना चाहती। कायजान शाह के होठों पर धीमी सी मुस्कुराहट आई जो ज़्यादा ख़तरनाक थी। बहस तो अभी शुरू हुई है मिस हुमा। ये कायजान शाह की दिलचस्पी का आगाज़ था और हुमा की आजमाइश की शुरुआत। ये शख्स सिर्फ मेरा बॉस है, मगर ये नज़रें, ये लहजा, ये सब क्या है? हुमा ने बेचैनी से नजरें झुका ली, जबकि कायजान शाह बड़े इत्मीनान से इसे देख रहा था। इसकी आंखों में एक अजीब सी शिद्दत थी, जैसे वो हुमा को किसी मुहम्मसे में डालने के मूड में हो। तुम कल रात भाग क्यों गई थी? इसने कुर्सी से टेक लगाते हुए हल्की आवाज़ में पूछा, मगर इसके लहजे में कोई नरम रवैया नहीं था। सर मेरा दुपट्टा, हुमा ने कहना चाहा, मगर कायजान ने हाथ उठाकर इसे रोक दिया। मैंने देखा था। वो नजरें हुमा पर जमाए बोला, मगर तुम भागी क्यों? हुमा ने एक गहरी सांस ली। मुझे ऐसे माहौल में अजीब महसूस हुआ। सर मैं वहाँ कंफर्टेबल नहीं थी। कायजान की नजरें चंद लम्हे इस पर जमी रहीं, फिर वो धीरे से मुस्कुराया, मगर वो मुस्कुराहट नरम नहीं थी। तो फिर कंफर्टेबल होना सीख लो मिस हुमा। ये दुनिया तुम्हारी सहूलत के मुताबिक नहीं चलेगी। हुमा ने लब बीच लिए। वो नहीं जानती थी कि ये शख्स अपनी मर्जी मुसल्लत करने का आदी है। अगर आप मुझ पर अपनी मर्जी मुसल्लत करने की कोशिश कर रहे हैं तो सर मैं तो क्या करोगी? कायजान ने झुककर पूछा, जैसे इसे चैलेंज दे रहा हो। हुमा ने मुश्किल अपनी परेशानी छुपाई और बोली, तो मैं नौकरी छोड़ दूंगी। कमरे में खामोशी छा गई। कायजान शाह के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो चुकी थी। वो हुमा को ऐसे देख रहा था जैसे इसे पहली बार जांच रहा हो। फिर इसने कुर्सी से उठते हुए हाथ मेज पर रखा और आहिस्ता मगर सख्त लहजे में बोला, ये फैसला तुम्हारे हाथ में नहीं मिस हुमा। हुमा का दिल तेजी से धड़क रहा था। कायजान शाह इसे आजमा रहा था और वह ये जंग नहीं जीत सकती थी। मुझे बस इससे दूर रहना है, हुमा ने खुद से कहा, मगर अंदर ही अंदर वो जानती थी कि ये आसान नहीं होगा। हुमा जैसे ही ऑफिस से निकली तो देखा कि बाहर बारिश शुरू हो चुकी थी। सड़क पर पानी भरने लगा था और रक्षा देने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। इतनी शदीद बारिश में पैदल चलना मुश्किल था, लेकिन फिर भी हुमा ने हिम्मत करके बस स्टॉप की तरफ कदम बढ़ाए, मगर अचानक एक गाड़ी इसकी तरफ आकर रुकी। सियाह रंग की मर्सिडीज। हुमा का दिल जोर से धड़का। ये वही गाड़ी थी। खिड़की की नीचे हुई और कायजान शाह की गहरी नजरें सामने आई। चलो मैं छोड़ देता हूँ। हुमा ने फौरन पीछे हटने की कोशिश की, मगर बारिश और अंधेरे में कहीं और जाने का रास्ता नहीं था। ये शख्स मेरे मामलात में इतनी दिलचस्पी क्यों ले रहा है? हुमा के हाथ अपने दुपट्टे पर सख्ती से मुड़ गए। नहीं सर मैं चली जाऊंगी। कायजान ने एक गहरी सांस ली, जैसे इस जवाब की तवक्का नहीं थी। इसकी उंगलियां चीयरिंग पर हल्की सी हरकत में आई। फिर वो सर झटक कर बोला, जिद मत करो हुमा, ये सड़क महफूज नहीं है, खास तौर पर इस वक्त। हुमा की आंखों में उलझन उभरी। यही आदमी था जो कल तक इसकी परवाह नहीं करता था, फिर आज अचानक ये फिक्र क्यों? मुझे कोई मसला नहीं सर, मैं आदी हूँ, इसने आहिस्ता मगर मजबूत लहजे में कहा। कायजान के लबों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट उभरी। और मैं भी आदी हूँ हुमा अपनी बात मनवाने का। हुमा ने एक पल के लिए आसमान की तरफ देखा। बारिश मज़ीद तेज़ हो रही थी और पानी घुटनों तक पहुँचने ही लगा था। कायजान के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। दरवाज़ा खोलो और बैठो हुमा, मैं कोई बहस नहीं करना चाहता। ये हुक्म था। हुमा की सांस रुक गई थी। ये शख्स अपनी मर्जी सब पर थोपने का आदी था, मगर वो ऐसी लड़की नहीं थी जो दब जाए। आप ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, इसने नज़र उठाकर कहा। पहली बार इसकी आंखों में मजबूती थी। कायजान शाह ने हैरत से इसे देखा, फिर इसने लब भींच लिए और दरवाज़ा बंद करके एक झटके से गाड़ी आगे बढ़ा दी। हुमा ने सुकून का सांस लिया, मगर अगले ही लम्हे जब इसने आगे कदम बढ़ाया, एक गाड़ी इसके करीब आकर रुकी। अरे बाजी कहाँ जा रही हूँ? बारिश में अकेली बैठो
بیٹھو نہ چھوڑ دیتے ہیں۔ دو لڑکوں کی نظریں جو اسے عجیب انداز میں گھور رہے تھے۔ ہما کے قدم پیچھے ہٹے نہیں، میں ٹھیک ہوں، اتنی جلدی کیا ہے؟ بات تو سنو۔ لڑکوں میں سے ایک دروازہ کھول کر باہر آیا۔ کسی نے اچانک زور سے گاڑی کی بریک دبائی اور سیاہ مرسڈیز جھٹکے سے پیچھے آ کر رکی۔ قائدان شاہ کی گاڑی دروازہ دھڑام سے کھلا اور وہ باہر نکلا، آنکھوں میں وہی وحشیانہ غصہ لیے جو ہما نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ تم لوگ دفع ہو جاؤ ورنہ تمہارا انجام برا ہوگا۔ لڑکوں نے پہلے تو سر اٹھایا، مگر جب قائدان کی آنکھوں میں چمکنے والی برف جیسی سختی دیکھی تو فوراً گاڑی میں بیٹھے اور نکل گئے۔ ہما بے حد پریشان کھڑی تھی۔ قائدان نے ایک سخت نظر اس پر ڈالی، پھر آگے بڑھا اور دروازہ کھول دیا۔ اب مزید وقت برباد مت کرو، گاڑی میں بیٹھو۔ ہما یہ زبردستی نہیں تھی، مگر یہ اختیار بھی میرا نہیں تھا۔ ہما کا دل بے تحاشا دھڑک رہا تھا۔ سامنے کھلی کار کا دروازہ، برابر میں کھڑا وہ شخص جس کی آنکھوں میں ضد کی شدت تھی۔ اب مزید وقت برباد مت کرو ہما، گاڑی میں بیٹھو۔ یہ حکم تھا یا فکر، وہ فیصلہ نہیں کر پائی تھی۔ چند لمحے پہلے اس نے قائدان شاہ کا ساتھ لینے سے انکار کر دیا تھا، مگر حالات بدل چکے تھے۔ کچھ لمحے پہلے وہ خود کو بچانے کے لیے تنہا تھی، مگر اب یہ شخص اس کے لیے کھڑا تھا۔ ہما نے بے چینی سے ارد گرد دیکھا، سڑک سنسان تھی، پانی مزید بلند ہو رہا تھا اور بارش تیز ہو رہی تھی۔ یہ لمحہ فیصلے کا تھا۔ وہ مزید کچھ کہے بغیر گاڑی میں جا بیٹھی۔ خاموش سفر، مگر شور بہت تھا۔ قائدان شاہ نے دروازہ بند کیا، گاڑی سٹارٹ کی اور خاموشی سے سڑک پر گاڑی ڈال دی، مگر اندر ایک جنگ جاری تھی۔ ہما چپ تھی، مگر اس کے اندر سوالوں کا طوفان اٹھا دو۔ یہ شخص اتنا مختلف کیوں ہے؟ کل رات سخت لہجہ، آج فکر، آخر یہ سب کیا ہے؟ دوسری طرف قائدان کی نظریں سڑک پر تھیں، مگر ذہن میں کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ یہ لڑکی مجھے سمجھ نہیں آ رہی، یہ باقی عورتوں کی طرح میری ہر بات ماننے کے بجائے میری ضد کو توڑتی ہی کیوں جا رہی ہے؟ فضا میں صرف بارش کی آواز تھی، مگر یہ خاموشی ان دونوں کے بیچ بہت کچھ کہہ رہی تھی۔ اچانک گاڑی ایک گڑھے میں ہلکی سی جھٹکے سے گری اور ہما بے اختیار آگے کو جھکے، اور اگلے ہی لمحے قائدان کی مضبوط گرفت نے اس کا بازو تھام لیا۔ لمحہ قہر سا گیا۔ ہما نے گھبرا کر اپنے بازو کی طرف دیکھا۔ قائدان کی انگلیاں اس کی کلائی پر تھیں، سخت گرفت ہوئی مگر بے ساختہ۔ یہ پہلا لمس تھا اور ہما کے سانس جیسے رک گئے۔ قائدان کو جیسے اپنی حرکت کا احساس ہوا۔ اس نے فوراً ہاتھ کھینچا اور دوبارہ اسٹیئرنگ تھام لیا، مگر اس کی نظریں تھوڑی دیر کے لیے سامنے کے بجائے ہوئے پر جا ٹکی۔ یہ نرمی، یہ لمس، یہ سب نیا تھا۔ ہما نے جلدی سے اپنا دوپٹہ درست کیا اور کھڑکی کی طرف منہ کر لیا، مگر اس کے گال سرخ ہو رہے تھے۔ یہ زبردستی نہیں تھی، مگر یہ اختیار بھی میرا نہیں تھا۔ قائدان شاہ پہلی بار کسی عورت کا یوں محسوس کر رہا تھا، اور ہما پہلی بار کسی مرد کی نظر سے گھبرا رہی تھی۔ یہ شخص میرے دل پر کیوں اثر ڈالنے لگا ہے؟ گاڑی میں اب بھی خاموشی تھی، مگر یہ خاموشی عام نہیں تھی، یہ ایک عجیب سی کشش اور بے چینی سے بھری ہوئی تھی۔ ہما نے کھڑکی سے باہر دیکھنے کی کوشش کی، مگر اس کی نظریں بار بار اپنے بازو پر جا ٹھہرتی تھی، جہاں چند لمحے پہلے قائدان کی گرفت کی گرمی باقی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں کیوں بے چین ہو رہی ہوں؟ وہ خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دوسری طرف قائدان شاہ بھی الجھا ہوا تھا، جو ہمیشہ جذبات سے جاری رہتا تھا، جو عورتوں کو محض وقت گزارنے کا ذریعہ سمجھتا تھا، آج پہلی بار کسی کے چھونے پر چونک گیا تھا۔ کیا یہ وہی ہما ہے جو ہمیشہ میری نظروں سے بچ کر رہتی تھی؟ اس کا ہاتھ ابھی بھی اسٹیئرنگ پر سختی سے جمع ہوا تھا، مگر خیال کہیں اور الجھا ہوا تھا۔ سر یہیں رک جائے، ہما کی آواز نے خاموشی توڑی۔ قائدان چونکا، وہ اپنے خیالات میں اتنا گم تھا۔ گاڑی آگے نکال چکا تھا، اس نے ایک جھٹکے سے بریک دبائی۔ ہما نے فوراً دروازہ کھولا اور نیچے اترنے لگی، مگر اس کا دوپٹہ دروازے میں پھنس گیا۔ وہ اسے کھینچنے لگی، مگر جیسے ہی وہ جھکی، قائدان بھی جھک کر دروازے کے قریب آیا۔ فاصلہ چند انچوں کا رہ گیا تھا۔ آنکھیں آنکھوں میں ٹکرائی۔ ہما کی آنکھوں میں ایک حیرانی اور بے چینی تھی، جبکہ قائدان کی نظر میں وہی شدت جو اسے اکثر ڈرا دیتی تھی۔ رک جاؤ، قائدان نے آہستہ مگر حکم دینے والے لہجے میں کہا۔ ہما کے ہاتھ وہیں رک گئے۔ قائدان نے اپنی انگلیوں سے نرمی سے دوپٹہ دروازے سے نکالا۔ یہ لمحہ دونوں کے دل پر اثر کر چکا تھا۔ ہما نے جلدی سے دوپٹہ تھاما اور سر جھکا لیا۔ سر، یہ شکریہ،
اس نے ایک پل کے لیے اسے دیکھا اور پھر بولا، آئندہ اگر ایسی صورتحال ہو تو انکار مت کرنا۔ ہما نے نظریں اٹھائی۔ کس بات کا انکار سر؟ میری مدد کا یہ لہجہ حکم بھی تھا اور حق بھی، جسے ہما نظر انداز نہیں کر سکی تھی۔ قائزان شاہ کے لیے کشش ایک نیا تجربہ تھے اور ہما کے لیے ایک نیا خوف۔ یہ آدمی مجھے کیوں آزما رہا ہے؟ ہما نے جیسے ہی دروازہ بند کیا، اس کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو چکی تھی۔ قائزان شاہ کی نظریں، اس کا لہجہ اور سب سے بڑھ کر وہ لمحہ جب ان کے درمیان چند انچ کا فاصلہ رہ گیا تھا۔ مجھے خود پر قابو رکھنا ہوگا۔ ہما نے خود کو جھٹکا دیا۔ وہ تیز قدموں سے اپنے اپارٹمنٹ کی طرف بڑھی، مگر قائزان شاہ کی باتیں اس کے ذہن میں گونجتی رہی۔ آئندہ میری مدد کا انکار مت کرنا ہما۔ کیوں وہ مجھے اتنی اہمیت دے رہا ہے؟ دوسری طرف قائزان شاہ گاڑی میں بیٹھا ہما کو دیکھتا رہا۔ یہ عام لڑکی نہیں ہے، اس نے خود سے کہا۔ قائزان کی زندگی میں بے شمار عورتیں تھیں مگر ہما جیسی کوئی نہیں۔ وہ اس کے حکم سے بچنے کی کوشش کرتی تھی، مگر ہر بار حالات اسے قائزان کے قریب لے آتے تھے۔ یہ جنگ اب تمہارے انکار اور میری ضد کے درمیان ہو گئی ہما۔ اگلے دن آفس میں ہما جیسے ہی پہنچی، سب کی نظریں اس پر تھی، کچھ فخریہ، کچھ تجسس بھری اور کچھ جلن سے بھری ہوئی۔ مس ہما، آپ کو سر نے آفس میں بلایا ہے، ریحان قائزان کے پرسنل اسسٹنٹ نے اطلاع دی۔ ہما کا دل زور سے دھڑکا۔ اب کیا ہونے والا ہے؟ وہ آہستہ آہستہ قائزان کے آفس کی طرف بڑھی۔ دروازہ کھلا اور اندر داخل ہو گئی۔ دروازہ بند کرو، یہ حکم تھا، اور ہما کو یہ سن کر ایک جھرجھری سی آئی۔ اس نے خاموشی سے دروازہ بند کیا اور سیدھی کھڑی ہو گئی۔ قائزان نے اپنی کرسی سے ٹیک لگائے ہوئے بہت توجہ سے اسے دیکھا۔ مجھے تم سے کچھ پوچھنا ہے۔ جی سر۔ قائزان نے آہستہ سے میز پر انگلیاں بجائی، پھر بولا، تم نے کل مجھے انکار کیوں کیا تھا؟ ہما کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ سر، میں اپنی حد میں رہنا چاہتی ہوں۔ قائزان ہلکا سا مسکرایا۔ وہ جو کل میں نے تمہاری مدد کی تھی وہ حد سے باہر تھا۔ ہما نے بمشکل نظریں اٹھائی۔ وہ میری مجبوری تھی سر۔ قائزان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک ابھری۔ وہ کرسی سے اٹھا اور آہستہ آہستہ چلتے ہوئے ہما کے قریب آیا۔ اگر میں کہوں کہ میں تمہیں مجبور کرنا چاہتا ہوں؟ ہما کا دل کانپ گیا۔ کیا مطلب؟ سر، قائزان نے ہاتھ جیب میں ڈال کر آہستہ سے کہا، تمہیں یہ نوکری چاہیے نا، پھر میری بات ماننا سیکھو۔ مس ہما، یہ اب صرف آفس کا رشتہ نہیں رہا، یہ ایک جنگ بننے جا رہی ہے۔ یہ آدمی زبردستی کیوں کر رہا ہے؟ میں انکار کیوں نہیں کر پا رہی؟ ہما نے گہری سانس لی، مگر اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے اس کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے سر، میں صرف اپنی جاب کرنا چاہتی ہوں، اس نے مضبوط لہجے میں کہا۔ اس کے ہاتھ سرد ہو رہے تھے۔ قائزان شاہ کے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری جو زیادہ خطرناک تھی۔ وہ آہستہ سے آگے جھکا اور بولا، پھر یہ بات اپنے دل کو سمجھاؤ مس ہما۔ ہما نے چونک کر نظر اٹھائی۔ یہ شخص کیا کہنا چاہ رہا ہے؟ قائزان نے اپنی نظریں اس پر جمائے رکھی۔ اگلی بزنس پارٹی کل رات ہے اور تم میرے ساتھ جا رہی ہو؟ نہیں سر، ہما نے فوراً جواب دیا، یہ کوئی درخواست نہیں ہے، یہ حکم ہے۔ قائزان کی آنکھیں سخت ہو گئی۔ ہما نے بے چینی سے دوپٹہ ٹھیک کیا۔ سر، آپ کو زبردستی کرنے کی ضرورت نہیں۔ قائزان نے ایک سرد قہقہ لگایا۔ ہما، تم نے شاید مجھے ابھی تک صحیح سے جانا نہیں ہے۔ ہما نے نظریں جھکائی، مگر اس کا دل مسلسل بے چین ہو رہا تھا۔ یہ شخص اتنا ضدی کیوں ہے اور مجھے اس کی موجودگی میں عجیب سا احساس کیوں ہونے لگا ہے؟ ہما کا ذہن الجھا ہوا تھا۔ مجھے کل پارٹی میں نہیں جانا، بس وہ خود سے کہہ رہی تھی، مگر پھر قائزان کی نظروں کی شدت یاد آ گئی۔ پھر یہ بات اپنے دل کو بھی سمجھا لو مس ہما۔ نہیں، میں اس کے الفاظ کو سر پر سوار کیوں کر رہی ہوں؟ ہما نے خود کو جھٹکا دیا، مگر اس رات وہ دیر تک سو نہ سکی۔ ہما جیسے ہی آفس پہنچی تو سب کی نظریں اس پر تھیں۔ کچھ عورتیں سرگوشیوں میں مصروف تھیں۔ سنا ہے سر، قائزان نے اپنی سیکرٹری کو پارٹی میں ساتھ لے جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ پہلی بار کسی کو دعوت دی جا رہی ہے۔ ہما کا دل زور سے دھڑکا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ دوپہر میں ریحان، قائزان کا اسسٹنٹ، ہما کے پاس آیا اور ایک شاپنگ بیگ اس کے سامنے رکھا۔ سر، یہ سر نے بھیجا ہے۔ ہما نے حیرت سے بیگ کو دیکھا۔ یہ کیا ہے؟ ڈریس ہے جو کل پارٹی کے لیے منتخب کیا گیا ہے، ریحان نے مسکرا کر کہا اور چلا گیا۔ ہما نے کانپتے ہاتھوں سے بیگ کھولا اور آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ اندر ایک انتہائی مہنگا مگر بے حد بولڈ ڈریس رکھا تھا۔ یہ میں کبھی نہیں پہن سکتی۔
اچانک فون بجا۔ سر قائزان کی کال۔ ہما نے بمشکل کال ریسیو کی۔ ڈریس پسند آیا؟ قائزان کی آواز میں ایک عجیب سا سکون تھا۔ سر میں یہ نہیں پہن سکتی۔ ہما کی آواز لرز رہی تھی۔ سوچ لو ہما، قائزان نے سنجیدہ لہجے میں کہا، یہ نوکری بھی اسی فیصلے پر ٹکی ہے۔ یہ نوکری اور عزت کا سوال ہے، مگر دل کیوں لج رہا ہے؟ ہما نے فون بند کر دیا، مگر اس کے ہاتھ لرز رہے تھے۔ یہ کیا کہہ دیا اس نے؟ نوکری کا فیصلہ اس بات پر ٹکا ہے میں پارٹی میں جاؤں یا نہیں۔ یہ زیادتی ہے۔ اس نے جھٹکے سے بیگ بند کیا اور اسے ایک طرف پھینک دیا۔ مجھے کسی قیمت پر ہار نہیں ماننی۔ مگر پھر قائزان کی نظریں، اس کا لہجہ، اس کی ضد، سب یاد آنے لگا۔ میں یہ سب کیوں سوچ رہی ہوں؟ مجھے غصہ آنا چاہیے، ڈر نہیں۔ قائزان اپنے آفس میں بیٹھا انگلیوں سے میز پر ہلکی ضربیں لگا رہا تھا۔ ریحان اندر آیا۔ سر وہ پارٹی کے لیے تیار نہیں لگ رہی۔ قائزان نے ایک لمحے کو سوچا، پھر سرد لہجے میں بولا، ہو جائے گی۔ ریحان نے حیرانی سے اسے دیکھا، اور اگر نہ ہوئی؟ قائزان کے لبوں پر ایک ہلکی مگر پراسرار مسکراہٹ ابھری۔ تم نہیں جانتے ریحان، ہما جتنی ضد کرے اتنی ہی جلدی ہار مانتی ہے۔ گھر آ کر ہما نے سوچا کہ صبح جا کر قائزان شاہ کو دو ٹوک جواب دے گی۔ یہ نوکری وہ عزت کی قیمت پر نہیں رکھ سکتی۔ مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اگلے صبح ہما جیسے ہی آفس پہنچی تو وہاں ایک اور نیا تماشا لگ چکا تھا۔ سنا ہے سر نے کہہ دیا ہے اگر ہما پارٹی میں نہیں آئی تو وہ اسے فائر کر دیں گے۔ یہ کب طے ہوا؟ ہما کے قدم وہیں جم گئے۔ قائزان نے اسے ایک لمحے میں بے بس کر دیا تھا۔ ہما غصے سے قائزان کے آفس پہنچی اور دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوئی۔ آپ نے سب کے سامنے میری عزت خاک میں ملا دی ہے۔ سر قائزان، جو ہمیشہ سکون میں رہتا تھا، اس بار بھی اپنی کرسی سے ٹیک لگائے بڑی دلچسپی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میں نے کچھ غلط تو نہیں کیا مس ہما؟ اگر تم پارٹی میں نہیں آؤ گی تو پھر میرے ساتھ کام بھی نہیں کر سکتی۔ یہ بلیک میلنگ ہے۔ سر، ہما کا لہجہ کانپ رہا تھا۔ قائزان اٹھا اور ہما کے قریب آیا۔ یہ دنیا طاقت سے چلتی ہے ہما۔ تمہیں اپنی شرائط پر جینے کا شوق ہے اور مجھے اپنی۔ اب دیکھتے ہیں کس کی جیت ہوتی ہے۔ اب ہما کے پاس دو ہی راستے تھے، یا وہ اپنی ضد چھوڑ دے یا یہ نوکری۔ میں ہارنا نہیں چاہتی، مگر اس بار شرط صرف عزت کی نہیں، دل کی بھی ہے۔ ہما کا دل بے تحاشا دھڑک رہا تھا۔ یہ کیسا امتحان ہے؟ عزت بچاؤ تو نوکری چلی جائے گی، اور نوکری رکھو تو اپنی خودداری قربان کرنی پڑے گی۔ سامنے کھڑا قائزان شاہ پوری تسلط پسندی کے ساتھ اسے دیکھ رہا تھا، جیسے اسے یقین تھا ہما آخرکار ہتھیار ڈال دے گی۔ تمہیں جواب دینے کی ضرورت نہیں ہما، میں جانتا ہوں تم کیا کرو گی، قائزان نے بے نیاز لہجے میں کہا، اور واپس اپنی کرسی پر بیٹھ گیا۔ ہما کی آنکھوں میں حیرت ابھری۔ یہ شخص اتنا پر یقین کیسے ہے کہ میں اس کی بات مان لوں گی؟ اور اگر میں نہ گئی؟ سر، اس نے لرزتی مگر مضبوط آواز میں کہا۔ قائزان نے ایک لمحے کو اس کی طرف دیکھا، مسکرایا، تو میں انتظار کروں گا، لیکن تم آؤ گے مس ہما؟ ہما کا دماغ مفلوج ہو رہا تھا۔ کیا مجھے واقعی جانا پڑے گا؟ کیا میں یہ برداشت کر پاؤں گی؟ مگر نوکری چھوڑنا بھی کوئی آسان فیصلہ نہیں۔ گھر آ کر اس نے دوپٹہ کھینچ کر آئینے میں خود کو دیکھا۔ میں کون سا فیصلہ کروں گی؟ مگر اس سوال کا جواب اس کے پاس نہیں تھا۔ رات بزنس پارٹی میں قائزان شاہ مہمانوں کے درمیان تھا، مگر اس کی نظریں دروازے پر تھی۔ ریحان قریب آیا اور دھیرے سے بولتا گیا، سر وہ نہیں آئی۔ قائزان کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ وہ آئے گی ریحان؟ اور پھر دروازہ کھلا اور ہما اندر داخل ہوئی، مگر وہ ویسا لباس نہیں پہن کر آئی تھی جو قائزان نے بھیجا تھا۔ اس نے اپنی پسند کے مطابق ایک باوقار مگر پرکشش لباس پہنا تھا، نہ حد سے زیادہ کھلا، نہ حد سے زیادہ ڈھکا ہوا۔ یہ بغاوت بھی تھی اور ہار بھی۔ قائزان کی جیت، مگر کیسے؟ قائزان کی نظریں ایک پل کے لیے اس پر رک گئی۔ یہ لڑکی ہر بار مجھے حیران کر دیتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے قریب آیا۔ میں نے تمہیں جو ڈریس دیا تھا وہ کیوں نہیں پہنا؟ ہما نے مضبوطی سے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ کیونکہ میں اپنی عزت اور اصولوں کے ساتھ سمجھوتا نہیں کرتی۔ قائزان ہلکا سا مسکرایا، اور پھر بھی تم میرے ساتھ ہو۔ ہما کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، کیونکہ سچ یہی تھا، وہ واقعی اس کے ساتھ تھی۔ قائزان شاہ اور آگے بڑھنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ یہ لڑکی میری دنیا کے اصولوں کے خلاف ہے، مگر پھر بھی میں اسے کھونا نہیں چاہتا۔ ہما کی نظریں نیچی تھیں، مگر دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں یہاں کیوں آئی؟ مجھے اس کی شرط نہیں ماننی چاہیے تھی۔ سامنے کھڑا قائزان شاہ گہری نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ہما یہاں آنے کے باوجود
हार नहीं मानती बल्कि अपनी शराइत पर आई है। जिद की भी हद होती है मिस उमा, वो धीरे से बोला मगर इसकी आंखों में एक चमक थी, जीत की चमक। उमा ने खुद को संभाला और एतमाद से कहा, मैं यहाँ नौकरी बचाने आई हूँ, आपके किसी और मकसद के लिए नहीं। अगर मैं कहूँ कि मुझे अब तुम्हारी नौकरी से ज़्यादा तुम में दिलचस्पी होने लगी है। उमा ने हैरत से नज़रें उठाई, और ये शख्स इतना साफ लफ्ज़ों में कैसे कह सकता है? सर ये गुफ्तगू प्रोफेशनल नहीं है, हुमा ने सख्त लहजे में कहा। कायजान हल्का सा मुस्कुराया। हाँ मैं भी यही सोच रहा हूँ। फिर एक कदम आगे बढ़ा, लेकिन मसला ये है कि मेरा दिल अब प्रोफेशनल तरीके से नहीं सोच रहा। इसी वक्त रिहान करीब आया। सर आपसे कुछ मेहमान मिलना चाहते हैं। कायजान ने एक नज़र हुमा पर डाली, फिर बोला, मैं अभी आता हूँ। वो हटने लगा मगर जाते जाते इसके करीब झुककर धीरे से बोला, ये जंग अभी ख़त्म नहीं हुई मिस उमा। हुमा का दिल दरस सा गया। यह आदमी जो सोच चुका था वो कर गुजरता है। उमा हाल के एक कोने में जाकर खामोशी से खड़ी हो गई। मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था। मगर इसी वक्त एक आवाज़ आई, तो तुम हो वो लड़की जिसकी वजह से कायजान बदलने लगा है। उमा ने चौंक कर पीछे देखा। एक मॉडर्न सी लिबास में मलबूस लड़की, इसकी आंखों में हैरत और जलन दोनों थी। मैं सदफ हूँ और कायजान की सबसे पुरानी दोस्तों में से हूँ, वो तंजिया मुस्कुराहट के साथ बोली। मुझे नहीं पता कि आप किस बारे में बात कर रही हैं, हुमा ने नज़र चुरा कर कहा। वाकई सदफ की आंखों में खतरनाक चमक थी। क्या तुम्हें अंदाज़ा भी है कि कायजान शाह तुम्हारे साथ खेल खेल रहा है? वो तुम्हें तोड़ने की जिद में है। हुमा की आंखों में हैरत दौड़ गई। क्या मतलब? इसके लिए और तुमको काबू में रखना एक चैलेंज है, और तुम पहली औरत हो जो इसके काबू में नहीं आई। सदफ हल्का सा मुस्कुराई, हंसी, लेकिन ज़्यादा देर नहीं। वो तुम्हें भी झुका देगा। हुमा का दिल बेतरतीब धड़क रहा था। क्या सदफ सच कह रही है? क्या कायजान वाकई मुझसे सिर्फ खेल रहा है? ये सब एक जिद थी। हुमा ने खुद को संभलने की कोशिश की, मगर दिमाग में सदफ की बातें और अल्फाज गूंज रहे थे। वो तुम्हें तोड़ना चाहता है हुमा। कुछ फासले पर कायजान शाह मेहमानों से गुफ्तगू कर रहा था, मगर इसकी नज़रें बार बार हुमा पर जाकर टिक रही थी। ये लड़की हर बार मुझे चौंका देती है, हर बार मेरा ध्यान अपनी तरफ खींचती है। हुमा ने गहरी सांस ली और ख़ुद को मजबूत किया, मगर इसके करीब जाने से बचना होगा। मुझे अपने दिल को काबू में रखना होगा। वो फ़ौरन दरवाजे की तरफ बढ़ी, मगर कहाँ जा रही हो मिस उमा? आवाज़ कायजान की थी। इसने पलट कर देखा, वो इसके करीब आ चुका था। चेहरा पर वही बेनियाज मुस्कुराहट थी। सर मेरा यहाँ रुकना ज़रूरी नहीं। हुमा ने खुद को नॉर्मल रखने की कोशिश की। कायजान ने सर झुकाकर गौर से इसे देखा, जैसे इसकी उलझन को पढ़ने की कोशिश कर रहा हो। क्या तुम मुझसे भाग रही हो? हुमा ने फ़ौरन नजरें चुराई। मुझे आपसे कोई मतलब नहीं सर। वाकई? तो फिर तुम्हारे चेहरे पे खौफ क्यों है? हुमा का इंसान की आवाज़ आहिस्ता मगर गहरी थी। मैं खौफजदा नहीं हूँ, झूठ मत बोलो। वो एक कदम करीब आया। मेरी आंखों में देखो और कहो कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं। हुमा ने लब भींच लिए, मगर नजरें नहीं उठाई। वो झूठ नहीं बोल सकती थी, ये सब खेल है। हुमा सदफ के अल्फाज दोबारा इसके जहन में गूंजे। हुमा ने जल्दी से पीछे हटने की कोशिश की, मगर कायजान ने नरमी से इसका हाथ पकड़ लिया। मैं तुम्हें मजबूर नहीं करना चाहता हुमा, लेकिन तुम्हारी खामोशी मेरे लिए जवाब है। हुमा की सांस रुक सी गई। ये आदमी मेरी खुद एतमादी को चैलेंज कर रहा है। ये सब मेरा वहम है, या मैं वाकई खुद को खोती जा रही हूँ? हुमा ने एक झटके से अपना हाथ छुड़ाया, 2 कदम पीछे हट गई। सर मैंने पहले भी कहा था, मैं आपसे कोई मतलब नहीं। इसकी आवाज़ मजबूत थी मगर सांसें बेतरतीब हो रही थी। कायजान शाह ने चंद लम्हे से देखा, फिर एक हल्की मगर मायने खेज मुस्कुराहट इसके लबों पर उभरी। तुम्हारे लफ्ज़ और तुम्हारी आंखें एक दूसरे को चुटला रही हैं। हुआ मुझे जाने दीजिए सर। सर कायजान ने सर झुकाया, जिसे इसके चेहरे का हर जाविया पढ़ने की कोशिश कर रहा हो। फिर धीरे से सर हिलाया। जाओ, मगर याद रखो ये भागने का खेल ज़्यादा देर नहीं चलेगा। घर आकर हुमा ने दुपट्टा एक तरफ उछाल दिया और आईने में अपना अक्स देखा। मैं इसे नज़रअंदाज करना चाहती हूँ, मगर फिर भी वो मेरे दिल और दिमाग में क्यों गूंजता है। वो बेचैनी से कमरे में टहलने लगी। क्या सदफ सच कह रही थी? कायजान शाह वाकई सिर्फ अपनी ज़िद पूरी कर रहा है? मगर फिर वो लम्हा याद आया जब कायजान ने कहा था, तुम्हारी खामोशी मेरे लिए जवाब है। हुमा ने सख्ती से आंखें बंद कर ली। ये सब मेरा वहम है, मुझे ये सब नज़रअंदाज करना होगा। कायजान शाह अपने ऑफिस में बैठा रेहान की बातें सुन रहा था, मगर इसका ध्यान कहीं और था। सर कल की मीटिंग के डॉक्यूमेंट्स? हाँ रख दो।
वो आहिस्ता से बोला, मगर नज़रें कहीं और थी। मिस उमा का असर बढ़ता जा रहा है सर, रेहान ने शरारत से कहा। कायजान ने चौंक कर इसे घूरा, मगर रेहान मुस्कुरा दिया। आप इसे जितना चाहते हैं ना, आप इसे जितना चाहते हैं ना। कायजान की नज़रें सख्त हो गई। नहीं रेहान, मैं सिर्फ चाहता हूँ वो खुद तस्लीम करे कि वो भी मुझे चाहने लगी है। अगर ये सब खेल है तो मैं इसका हिस्सा नहीं बनूंगी। मैंने अपनी आंखों के गिर्द हाथ फेरा और गहरी सांस ली। मुझे खुद पर काबू रखना होगा, मुझे कायजान शाह से दूर रहना होगा। ये सब बस एक जिद है, एक चाल, और मैं इसका शिकार नहीं बनूंगी। मगर दिल वो अजीब सी तरह बगावत कर रहा था। उमा जैसे ही ऑफिस में दाखिल हुई, हर नज़रें इस पर टिकती हुई महसूस हुई। ये वही लड़की है जिसके लिए कायजान शाह बदलने लगा है। सुना है कायजान सर ने इसे स्पेशल ट्रीटमेंट देना शुरू कर दिया है। लगता है ये इनकी ज़िंदगी में ख़ास बन चुकी है। उमा का दिल कांप सा गया। ये सब क्या हो रहा है? मुझे इससे बचना होगा। रेहान इसके पास आया और कहा, मिस उमा, सर कायजान आपको ऑफिस में बुला रहे हैं। उमा ने बमुश्किल अपनी बेचैनी छुपाई और सिर हिलाया। ये सब मामूल की बात है, घबराने की ज़रूरत नहीं, बस एक प्रोफेशनल मीटिंग होगी। मगर जब वो अंदर दाखिल हुई तो मंजर ही कुछ और था। कायजान अपनी कुर्सी पर बैठा नहीं बल्कि खिड़की के पास खड़ा था, जैसे किसी गहरी सोच में गुम हो। दरवाज़ा बंद करो, ये अल्फाज ही उमा के दिल को धड़काने के लिए काफ़ी थे, मगर इसने हिम्मत करते हुए दरवाज़ा आहिस्ता से बंद कर दिया। आपने बुलाया सर, इसने रस्मी लहजे में कहा। सर कायजान आहिस्ता से पलटा। तुम मुझसे क्यों भाग रही हो? हुमा, सर मैं सिर्फ अपनी जॉब करना चाहती हूँ। झूठ मत बोलो। कायजान के लहजे में सख्ती थी। मैं तुम्हारे चेहरे पर लिखी कहानी पढ़ सकता हूँ। हुमा ने गहरी सांस ली और मजबूत लहजे में बोली, सर आप जो भी सोच रहे हैं वो गलत है। कायजान ने आहिस्ता से मुस्कुरा कर कहा, फिर मेरी आंखों में देख कर कहो कि तुम्हें मेरी मौजूदगी से फ़र्क नहीं पड़ता। क्या हुमा वाकई इनकार कर पाएगी, या कायजान की शिद्दत इसके दिल की हकीकत खोल कर रख देगी? ये खेल नहीं है। मैं अब मज़ीद खुद से झूठ नहीं बोल सकती। हुमा का दिल ज़ोर से धड़क रहा था। मुझे इसकी आंखों में देखकर झूठ बोलना होगा। मुझे ये साबित करना होगा कि वो मेरे लिए कुछ भी नहीं है। मगर क्या वाकई वो कुछ भी नहीं था? कायजान शाह एक कदम आगे बढ़ा। देखो मेरी आंखों में। हुमा, इसकी आवाज़ मध्यम थी मगर असर इतना गहरा कि हुमा का सांस अटकने लगा। कहो कि तुम्हें मेरी मौजूदगी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हुमा ने लब पीछे, दिल की रफ्तार तेज़ हुई। ये मौका है, अगर मैं अभी मजबूती से इनकार कर दूं तो ये जंग ख़त्म हो जाएगी। मगर जब इसने नज़रें उठाई और कायजान की आंखों में देखा, वो कुछ कह ना सकी। कायजान की आंखों में शिद्दत थी मगर इसके साथ कुछ और भी जज्बा था, एक सच्चाई, एक कशिश जो हुमा को गहराई में खींच रही थी। कहो हुमा, कायजान ने आहिस्ता मगर अटल लहजे में कहा। हुमा ने लब खोले मगर अल्फाज नहीं निकले। कायजान की मुस्कुराहट गहरी हो गई। मैं जानता हूँ। क्या जानते हैं आप? सर, हुमा ने बमुश्किल कहा मगर इसका लहजा कांप रहा था। यही कि इसमें फ़र्क भी पड़ता है। हुमा, तुम्हारे इनकार में भी एक तस्लीम है। हुमा ने फौरन पीछे हटना चाहा मगर कायजान ने इसके रास्ते में हाथ रख दिया। मैं ज़बरदस्ती नहीं कर रहा। हुमा वो आहिस्ता से बोला, बस सच को जुटलाने मत दो। हुमा का दिल तेज़ी से धड़क रहा था। ये हकीकत थी कि मैं वाकई इसके एहसासात में उलझने लगी हूँ। ये सब मेरी गलती है, मुझे खुद को रोकना चाहिए था। सर कायजान ने बाजी पलट दी थी और अब हुमा के पास ज़्यादा रास्ते नहीं बचे थे। अगर ये मोहब्बत है तो इसका अंजाम क्या होगा? हुमा का दिल तेज़ी से धड़क रहा था। ये सब गलत है, मुझे खुद को काबू रखना होगा। वो एक झटके से पीछे हटी, नजरें झुकाई और मुश्किल कहा, सर मैं सिर्फ अपनी जॉब करना चाहती हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं। कायजान के लब्बों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट उभरी। फिर तुम्हारे चेहरे पर इतना खौफ क्यों है? उमा, ये खौफ नहीं, ये बस एक उलझन है। उलझन? और वो क्यों? कायजान ने आहिस्ता से पूछा, जैसे जानकर इसे मजबूर कर रहा हो कि वो सच बोले। उमा ने नजरें चुराई। मुझे जाना है। वो तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ी मगर कायजान की आवाज़ ने इसे रोक लिया। उमा, ये जंग ज़्यादा देर नहीं चलेगी। एक दिन तुम्हें खुद मानना पड़ेगा। घर पहुंचकर हुमा ने खुद को आईने में देखा। आंखें उलझन से भरी थी, सांसें बेतरतीब थी। मुझे खुद से झूठ बोलना बंद करना होगा। मगर अगर वो मान भी ले कि कायजान शाह इसके लिए ख़ास बन रहा है, तो फिर क्या वाकई मुझसे कोई जज्बा रखता है, या ये सब बस एक जिद है? अचानक इसका फ़ोन बजा। हुमा, अस्पताल आ जाओ, तुम्हारी माँ की तबीयत ख़राब हो गई है। हुमा,
के जिस्म से जैसे जान निकल गई। अम्मी, अगली सुबह जब हुमा ऑफिस नहीं आई तो कायजान की तबीयत अजीब सी हो गई। वो क्यों नहीं आई इसने बताया भी नहीं। रेहान ने आहिस्ता से कहा, सर इसकी माँ अस्पताल में है। कायजान का दिल जोर से धड़का। हुमा ने बताया क्यों नहीं? क्या वो मुझसे इतनी दूरी इख्तियार करना चाहती है? जब दिल किसी के लिए बेचैन होने लगे तो क्या वो मोहब्बत कहलाती है? हुमा अस्पताल के बाहर बेंच पे बैठी थी, आंखों में आंसू, दिल में बेबसी। काश मैं कुछ और कर सकती। डॉक्टर्स ने कहा था कि इनकी माँ की हालत नाजुक है और मज़ीद इलाज के लिए बड़ी रकम दरकार होगी। ये पैसे कहाँ से आएंगी? मेरी तनख्वाह इस इलाज के लिए काफ़ी नहीं। अचानक एक कार की ब्रेक चरचरा कर रुकी। सियाह मर्सिडीज़ का दरवाज़ा ज़ोर से खुला। ये वही गाड़ी है जिसे वो अब तक नज़रअंदाज करने की कोशिश कर रही थी। कायजान शाह दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला। इसका चेहरा संजीदा था, मगर आंखों में कुछ था जो हुमा को मज़ीद बेचैन कर गया। तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? इसका लहजा सख्त था, जैसे वो बेखबरी पर गुस्से में हो। हुमा ने जल्दी से आंसू साफ किए और ख़ुद को संभालने की कोशिश की। कि मेरा ज़ाती मामला है सर, ज़ाती? कायजान ने एक कदम करीब आकर आंखों में घूरते हुए कहा, और जब मैंने तुम्हें इस नौकरी पर रखा था तब क्या तुम्हारी माँ बीमार नहीं थी? तब तुम्हें मेरी मदद की ज़रूरत नहीं थी। ये अलग बात है। हुमा ने नज़रें चुराई। कैसे अलग है? हुमा कायजान की आवाज़ मध्यम मगर ख़तरनाक हद तक संजीदा थी। क्या तुम अब भी मुझे एक अजनबी समझती हो? मैं किसी पर बोझ नहीं बनना चाहती, हुमा ने मजबूत लहजे में कहा, मगर आंखों में बेबसी छुप नहीं सकी। कायजान ने जेब से एक चेक निकाला और इसकी तरफ बढ़ाया। ये रकम तुम्हारी माँ के इलाज के लिए काफ़ी होगी। हुमा ने बेख्तियार पीछे हटकर नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, मैं आपकी मदद नहीं ले सकती। कायजान के माथे पर तेवरी चढ़ गई। क्यों? अपनी ज़िद की वजह से? यह इसलिए कि मैंने तुम्हें ये पेशकश की है। ये मेरा मसला है सर। हुमा का लहजा भी सख्त था, मगर मैं अपनी इज़्ज़त नफ्स के साथ समझौता नहीं कर सकती। कायजान ने चेक अपनी मुट्ठी में दबा लिया, मगर इसकी नज़रों में एक अजीब सी सख्ती आ गई। इज़्ज़त नफ्स, या फिर तुम सिर्फ मुझसे दूर रहने का बहाना ढूंढ रही हो? हुमा के लब कँपाए। मैं आप पर कोई एहसान नहीं मैं बस आपका कोई एहसान नहीं लेना चाहती। तो फिर ये जॉब भी छोड़ दो। कायजान ने दो टोक कहा, क्योंकि जब मैंने तुम्हें नौकरी दी थी तब भी तुम्हारी मजबूरी थी और अब भी है। हुमा का दिल जोर से धड़का। ये शख्स मुझे हर तरफ से जकड़ लेना चाहता है। कायजान ने चेक वापस जेब में रखा और करीब झुककर आहिस्ता मगर संजीदा लहजे में बोला, चाहो या ना चाहो हुमा, एक दिन तुम्हें तस्लीम करना होगा कि मैं तुम्हारे करीब आ चुका हूँ। हुमा ने लरसती सांसों के साथ नजरें उठाई। आप मुझ पर रहम क्यों नहीं करते सर? कायजान हल्का सा मुस्कुराया, मगर वो मुस्कुराहट नरम नहीं थी। क्योंकि हुमा, मुझे तुम्हें तोड़ना नहीं, जीतना है। मैं खुद से जंग नहीं जीत पा रही और वो मुझे खुद से दूर जाने भी नहीं दे रहा। हुमा की आंखों में बेयकीनी थी। हाथ में वो रसीद लरज रही थी जिस पर कायजान के दस्तखत मौजूद थे। आपने मेरे बगैर कहे ये सब क्यों किया? इसकी आवाज़ में बेबसी थी, मगर कायजान की नज़रों में वही बेनियाज शिद्दत थी। क्योंकि तुम ज़िद कर रही थी और मैं तुम्हारी ज़िद को तुम्हारी माँ की ज़िंदगी से ज़्यादा अहम नहीं समझता। मुझे ये एहसान नहीं चाहिए। उमा की आवाज़ ऊंची हुई, आंखों में आंसू तैरने लगे। ये एहसान नहीं था उमा। हुमा, कायजान ने सख्ती से कहा, यह मेरा मसला था। हुमा ने बेचैनी से दुपट्टा दुरुस्त किया। आपके लिए शायद ये फैसला होगा, मगर मेरे लिए ये बोझ है। तुम हर चीज़ को जंग क्यों बना देती हो? कायजान का सबर जैसे जवाब देने लगा था। हुमा, कभी तो तस्लीम करो कि कोई तुम्हारा ख्याल भी रख सकता है। क्यों क्यों कोई रखेगा मेरा ख्याल? हुमा का जब्त टूट रहा था। क्योंकि मैं रखना चाहता हूँ, कायजान ने बेख्तियार कहा, मगर फिर खुद को संभाल लिया। हुमा ने बेयकीनी से इसे देखा। ये शख्स आखिर क्या चाहता है? क्या ये महज एक आजमाइश थी या फिर कुछ और मुझे नहीं मालूम कि मैं आप पर यकीन कर सकती हूँ या नहीं। तो मत करो। कायजान ने बेनियाजी से कंधे उचकाए। लेकिन इस इनकार के बावजूद तुम अब भी मेरे बारे में सोच रही हो ना? हुमा के पास कोई जवाब नहीं था, क्योंकि ये सच था, वो वाकई इसके बारे में सोच रही थी। मैंने हमेशा इससे बचने की कोशिश की, मगर दिल की जंग में हमेशा दिल जीत जाता है। उमा की सांसें बेतरतीब हो रही थी। ये शख्स मेरी दुनिया में एक तूफान की तरह आया और हर चीज़ बदल कर रख दिया। सामने खड़ा कायजान शाह सख्त नजरें इस पर गाड़े हुए था, जैसे आज किसी भी जवाब से पहले हटने वाला नहीं था। तुम्हारे पास आज भी मौका है हुमा, इसने आहिस्ता से कहा।
اگر جانا چاہتی ہو تو چلی جاؤ۔ ہما کا دل زور سے دھڑکا۔ یہ پہلا موقع تھا جب وہ مجھے زبردستی روک نہیں رہا تھا، مگر میں پھر بھی ہل نہیں پا رہی تھی۔ یہ فیصلہ اب تمہارے ہاتھ میں ہے، ہما کا اذان نے آہستہ سے کہا۔ یا تو میری زندگی سے ہمیشہ کے لیے چلی جاؤ یا پھر ہمیشہ کے لیے میرا حصہ بن جاؤ، ہما نے کانپتے لبوں سے کہا۔ اور اگر میں نہ جا سکی تو قائزان کی آنکھوں میں وہی شدت ابھری، مگر اس بار اس میں صرف صدق نہیں بلکہ محبت بھی تھی۔ تو پھر رک جاؤ ہما، وہ دھیرے سے مسکرایا، اور مجھے یہ جنگ جیتنے دو۔ ہما کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ جنگ تھی ہی کب، میں تو پہلے ہی ہار چکی تھی۔ اس نے آہستہ سے اپنی نظریں جھکائی، پہلی بار بغیر کسی انکار کے قائزان شاہ کی طرف قدم بڑھا دیے۔ یہ جنگ کب محبت میں بدل گئی میں جان ہی نہیں پائی۔ ہما کا دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ وہ قائزان شاہ کے بالکل سامنے کھڑی تھی، مگر پہلی بار وہ خود کو اس کی موجودگی میں اتنا بے بس محسوس نہیں کر رہی تھی۔ تو پھر کیا فیصلہ کیا؟ ہما قائزان کی آواز مدھم مگر بے حد گہری تھی۔ ہما نے سانس اندر کھینچی، دل جیسے پسلیوں سے باہر نکلنے کو تھا۔ اس کی نظریں زمین پر تھی، مگر وہ جانتی تھی قائزان کی نظریں ایک پل کے لیے بھی اس سے نہیں ہٹی۔ میں الفاظ حلق میں ہی اٹک گئے۔ قائزان نے ایک قدم آگے بڑھایا۔ ہما میری آنکھوں میں دیکھ کر کہو کہ تمہیں میری موجودگی سے فرق نہیں پڑتا۔ ہما کی پلکیں لرز گئی۔ یہ شخص جانتا تھا کہ میں جھوٹ نہیں بول سکتی۔ وہ دھیرے سے نظریں اٹھانے لگی، مگر جیسے ہی اس کی آنکھیں قائزان کی آنکھوں سے ملی وہ ساکت رہ گئی۔ یہ شدت، یہ تڑپ، یہ میں کیسے نظر انداز کر سکتی ہوں؟ کہو ہما، قائزان نے سرگوشی میں کہا۔ بس ایک بار کہو کہ میں تمہارے لیے کچھ بھی نہیں۔ ہما کانپتے لب کھولے مگر الفاظ ادا نہ کر سکی۔ اچانک قائزان نے آہستہ سے اس کی کلائی تھامی۔ ہما کی سانس بے ترتیب ہونے لگی، مگر وہ ہاتھ نہیں کھینچ سکی۔ تمہیں مجھ سے ڈر نہیں لگ رہا؟ ہما قائزان کی سرگوشی اس کے قریب محسوس ہوئی۔ ہما نے دھیرے سے سر ہلایا۔ نہیں۔ قائزان کی انگلیاں آہستہ سے اس کی کلائی سے سرکی اور نرمی سے اس کی انگلیوں میں الجھ گئی۔ اور اگر میں کہوں کہ میں تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنے قریب رکھنا چاہتا ہوں؟ ہما نے پلکیں جھپکی۔ دل جیسے کانپ سا گیا۔ یہ آدمی جو کہہ رہا تھا، کیا وہ سچ ہے؟ قائزان نے اس کے ہاتھ کو آہستہ سے اپنی گرفت میں لیا اور دھیرے سے قریب ہوا۔ میں زبردستی نہیں کرنا چاہتا ہما، مگر تمہیں نظر انداز بھی نہیں کر سکتا۔ ہما نے نظریں چرائی، مگر اس بار اس کے اندر کوئی مزاحمت نہیں تھی۔ اگر میں رک جاؤں، اگر میں تسلیم کر لوں کہ الفاظ اس کے لبوں پر تھر تھرانے لگے۔ قائزان نے ایک لمحے کو اس کی طرف دیکھا اور پھر آہستہ سے بولا، تو پھر میں تمہیں کبھی خود سے دور نہیں جانے دوں گا۔ ہما نے ایک پل کو سانس روکی، پھر انگلیوں کی گرفت سخت کر دی۔ میں ہار گئی قائزان کے ہونٹوں پر ایک گہری مسکراہٹ ابھری۔ اس نے نرمی سے ہما کے ہاتھوں کو تھامے رکھا، جیسے وہ جانتا ہو کہ اب وہ کہیں نہیں جا سکتی۔ محبت کی شدت تھی جو آخرکار دونوں نے قبول کر لی۔ یہ شدت پسندی نہیں تھی، یہ محبت تھی۔ آخرکار ہما نے اسے تسلیم کر لیا۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سپورٹ کریں۔ اللہ حافظ۔